और सच्चाई से वाकिफ हो और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। प्रेज़ द लॉर्ड। मैं खुदा यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करता हूँ जिसने आज मुझे मौका दिया, और मैं खुदा के अजीम खादम जनाब पास्टर आरफ सरदार साहब का और सच्चाई टीवी का जो लोगों तक पहुँच रहा है, बहुत अच्छे पैगामात लोग सुन रहे हैं, बरकत पा रहे हैं। ऑडियो बाइबल जो है वो लोग ले रहे हैं और आगे सुन रहे हैं और बरकत पा रहे हैं और खुदा के कलाम को कबूल कर रहे हैं। मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ इस सारे इंतज़ाम के लिए, इस सारी बरकत के लिए जो खुदा ने सच्चाई टीवी को दी है। मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ। और आज मेरे दिल में एक ख़ास मजमून है जिसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ। बहुत से लोग इस मजमून को अच्छे तरीके से जानते हैं और बहुत से लोग सुना है उन्होंने, लेकिन अकॉर्डिंग टू द बाइबल उनको पूरे तौर पर नहीं समझ पा रहे। जी, मैं आज रूहुल कुद्स के ऊपर बात करूंगा और मैं इस बात पे ज़्यादा जोर दूंगा, अकॉर्डिंग टू द बाइबल उसके रेफरेंस भी दूंगा कि पाक रूह का ज़िंदगी में होना बहुत ज़रूरी है। शुरू में ये कहता चलूँ कि बहुत से लोग कहते हैं जी हम खुदा की खिदमत कर रहे हैं और हम बशारत का काम दे रहे हैं। मेरा काम किसी पे तनकीद करना नहीं कि बाइबल मुकद्दस किस तरीके से हमारी रहनुमाई करती है। और जब यीशु मसीह आसमान पर चले गए और उसके बाद रसूलों ने काम किया और खुदा यीशु मसीह ने भी इसके बारे में तालीम दी, सो आज हम इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे और सीखेंगे। सो खुदा आप सबको बरकत दे। मेरा नाम पास्टर सैमसन इकबाल है और मजलिसी शामा एवेंजलिज्म पाकिस्तान। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा अपने जलाल के लिए अपने इल्म की खुशबू जो है मुझ नचीज़ के वसीला से फैला रहा है। आए हम खुदा के जिंदा कलाम मुकद्दस को देखें। यूहन्ना की अंजील का जब हम मुतालिया करते हैं उसका 14वां बाब और उसकी जब हम 16वीं आयत पढ़ते हैं तो लिखा है, मैं बाप से दरखास्त करूंगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे। अब खुदावंद यीशु मसीह ने ज़मीनी खिदमत में यह बात कही, मैं बाप से दरखास्त करूंगा कि तुम्हें दूसरा मददगार बख्शे जो अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। तो यहां पर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने इसका जिक्र किया मददगार का। मैं बाप से दरखास्त करूंगा, वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे। तो यहां पर हम देखते हैं ज़मीनी खिदमत के दौरान भी जो है खुदावंद यीशु मसीह ने उस मददगार की बात की है। जब हम इसी तरह फिर यूहन्ना की इंजील को देखते हैं और उसका 15वां बाब और उसकी 26वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर भी हमें इसी मददगार के तलक से बात मिलती है। लिखा है, लेकिन जब वो मददगार आएगा जिसको मैं तुम्हारे पास बाप की तरफ से भेजूंगा, यानी रूह हक जो बाप से सादर होता है, वही मेरी गवाही देगा। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने फिर ये बात कही, वो मददगार आएगा। इसका मतलब है कि खुदावंद यीशु मसीह बार बार इशारा कर रहे हैं कि मैं जब आसमान पर चला जाऊंगा और मेरा जब जमीनी काम जो है खत्म हो जाएगा, मैं बाप के पास चला जाऊंगा और उसके बाद तुम्हें मददगार जो है वो जरूरी है कि तुम्हारे पास रहे। वो मददगार आएगा, मेरी गवाही देगा। फिर लूका 12:12 में भी लिखा है, रूहुल कुद्दस उसी घड़ी तुम्हें सिखा देगा तुम्हें क्या कहना चाहिए। हालेलुया। तो इसका मतलब है खुदावंद यीशु मसीह ने जिस बात की तरफ इशारा किया, जैसे मैंने पहले कहा, वो रूहुल कुद्स है। और आज बहुत से लोग जो हैं वो रूहुल कुद्स के अल्फाज को अपने मुंह से बोलते हैं और कहते हैं हमने रूहुल कुद्स के पैगामात सुने हैं, लेकिन अफसोस के साथ बहुत से लोगों के अंदर रूहुल कुद्स के फल जो है वो नजर नहीं आते। सो मैं आगे बढ़ूंगा। जब खुदावंद यीशु मसीह जी उठे तो उसने एक बात कही, आए मेरे साथ देखें खुदावंद के जिंदा कलाम मुकद्दस में से। प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, ये रेफरेंस मैं इसलिए आपको दे रहा हूं ताकि हम धोखे में ना रहें और इस खुदा के कलाम को, जो खुदा का जिंदा कलाम है, खुदा उनके मुंह से निकला है, उस बात को जाने। मददगार के तलक से हम बात कर रहे हैं, रूहुल कुद्स के तलक से हम बात कर रहे हैं। इसी तरह लूका की इंजील उसका 24वां बाब जब हम पढ़ते हैं तो उसकी कलाम मुकद्दस में 49 है। यहां पर लिखा है, और देखो जिसका मेरे बाप ने वादा किया है मैं उसको तुम पर नाज़िल करूंगा, लेकिन जब तक आलम बाला से तुमको कुव्वत का लिबास ना मिले इसी शहर में ठहरे रहो। अब खुदावंद यीशु मसीह यहां पर जी उठे हैं। उसने कहा जब तक तुम्हें आलम बाला से कुव्वत का लिबास ना मिले। 3.5 साल शागिर्द जो है खुदावंद यीशु मसीह के साथ रह चुके थे
खाया पिया था, लेकिन जब यीशु मसीह जी उठे तो एक बात यीशु मसीह ने कही कि जब तक तुम्हें आलम बाला से कुव्वत का लिबास ना मिले, जिसका मेरे बाप ने वादा किया है रूह कुद्स का, मैं उसको तुम पर क्या करूंगा, नाजिल करूंगा। प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, खुदाम ये बात साबित हो गई है कि खुदावंद यीशु मसीह ने बात कही कि जब तक तुम्हें आलम बाला से कुव्वत का लिबास ना मिले। अंजीलों के अंदर उसने जिक्र किया कि वो मददगार आएगा। आए हम जब लूका तबीब की अंजील का मुताला करते हैं, जिसने अमाल की किताब एक शख्स को लिखी जिसका नाम थिरफलस है, लूका की अंजील भी उसी को लिखी। आए उसका बयान सुनते हैं। जब हम अमाल की किताब उसका पहला बाब, और मैं ये भी बताता चलूं प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, खुदाम आप इस चीज को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, जानते हैं। अमाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत पर हम बात करेंगे। यहां लिखा है खुदा के पाक कलाम में, लेकिन जब रूह कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। यरूशलेम, तमाम यहूदिया, सामरिया, बल्कि जमीन की तहा तक मेरे गवाह होगे। अब यहां पर देखें, लूका भी जो इस बात को बयान कर रहा है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जब तक तुम्हें आलम बाला से कुव्वत का लिबास ना मिले। सो आगे हम बढ़ते हैं। उनके साथ चल रहे 120 की जमात थी, और ये भी हवाला हम देखते हैं अमाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी 14वीं आयत को हम देखते हैं। लिखा ये सब के सब चंद औरतें और यीशु की मां मरियम और उसके भाइयों के साथ एक दिल होकर दुआ में मशगूल रहे। इसका मतलब ये इसी बात के लिए दुआ कर रहे थे कि खुदा तू अपने पाक रूह को हम पर नाजिल कर। हालेलुया। एक तरतीब यहां पर प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, मसीह कारकुन, डीकन, एल्डर, पास्टर्स, प्यारे बहन भाइयों, यहां पर एक तरतीब हमें नजर आती है, और ये लोग दुआ कर रहे हैं। और खुदावंद यीशु मसीह की मां मुकद्दसा मरियम, वो भी भाइयों के साथ मिलकर इस बात के लिए दुआ कर रही है कि रूह कुद्दस हम पर नाजिल हो। और फिर अब जब हम देखते हैं ईद पेंतिकोस्त का दिन जब आया, तो यहां पर लिखा बहुत से लोग आए थे, और अमाल की किताब दूसरा बाब, और यहां पर लिखा जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो सब एक जगह जमा थे। आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है। वो सब रूह कुद्दस से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे, और इनके अंदर ताकत आ गई। हालेलुया। इनके अंदर पावर आ गई। अगर आप माल की किताब आगे जाकर पढ़ें, इसका मजीद मुताला करें 2 बाब से आगे, तो फिर अजीब काम हुए हैं, मौजज़े हुए हैं। अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, क्योंकि रूह कुद्दस की कुदरत उनके अंदर नाजिल हुई है। हालेलुया। सो एक बात और मैं आपको बताता चलूं, सिर्फ ईद पेंतिकोस्त के दिन ही रूह कुद्दस नाजिल नहीं हुआ। फिर जब हम अमाल की किताब का मुताला करते हैं 8वां बाब और उसकी 14वीं आयत, जब बशारत का काम जारी सारी हुआ रूह कुद्दस की मदद से, तो फिर लोगों ने अपने आप को खुदावंद के सामने पेश कर दिया। गैर कौमों से भी लोग आना शुरू हो गए, लोग यीशु मसीह को कबूल करना शुरू हो गए, क्योंकि रूह कुद्दस कुदरत से काम करता था। लेकिन मैं एक और बात बताता चलूं, जैसे आज भी बहुत से लोग पानी का बपतिस्मा ले लेते हैं, लेकिन वो पाक रूह से नहीं भरे होते और ना पाक रूह के लिए वो ठहरते हैं। आए इस बात को भी देखें। अमाल की किताब जब उसका 8वां बाब और उसकी हम खुदा के पाक कलाम में से 14वीं आयत का मुताला करते हैं, तो यहां पर हमें एक बड़ा खूबसूरत जो है हमें भेद मिलता है, और इसको हम जानेंगे और सीखेंगे खुदा उनके जिंदा कलाम मुकद्दस में। अमाल की किताब उसका 8वां बाब और उसकी 14वीं आयत में लिखा है, जब रसूलों ने जो यरूशलेम में थे सुना कि सामरियों ने खुदा का कलाम कबूल कर लिया, तो पतरस और यूहन्ना को उनके पास भेजा, और उन्होंने जाकर उनके लिए दुआ की कि रूह कुद्दस पाएं, क्योंकि वो उस वक्त तक उनमें किसी पर नाजिल ना हुआ था। अब यहां पर हम देखते हैं कि जब सामरी लोगों ने खुदा का कलाम कबूल कर लिया और बपतिस्मा भी ले लिया था, लेकिन उन पर रूह कुद्दस नाजिल नहीं हुआ था। लेकिन यहां पर हम देखते हैं उन्होंने सिर्फ बपतिस्मा लिया था। लिखा है 7वीं आयत में, फिर उन्होंने उन पर हाथ रखा और उन्होंने रूह कुद्दस पाया। हालेलुया। जैसे शुरू में खुदावंद कहता रहा, यीशु ने तालीम दी कि वो मददगार आएगा, फिर लूका ने इस बात को बयान किया, फिर ईद पेंतिकोस्त के दिन रूह कुद्दस नाज़िल हुआ, फिर कलीसिया आगे बढ़ी, और यहाँ पर हम देखते हैं कि सामरिया के लोगों के अंदर भी रूह कुद्दस की कुदरत जो है वो जारी और सारी हो गई और लोग भर गए। इसके अलावा हम और देखते हैं कि ऐसे शख्स को जो एक बड़ा हसीयत वाला आदमी है, साहिब अख्तियार आदमी है, रूमी अफीसर है, और ये शायद सारे तरीकेकार मसीहों को देखता था और देखता था उनके सारे तरीकेकार,
اور یہودیوں کو بھی بہت خراج دیتا تھا، اور اس نے شاید دیکھا ہوگا مسیح کیسے کام کرتے ہیں اور ان کے وسیلہ سے خدا بڑے کام کر رہا ہے، تو یہ شخص بھی جو ہے ہر روز خدا سے دعا کیا کرتا تھا۔ جی میں کرنیلیس کا ذکر کرنے لگا ہوں، اور یہ بھی شخص، ہم شارٹ اس پہ بات کریں گے، یہ بھی شخص جو ہے جب پطرس اس کے گھر میں آنے کو تھا تو اس نے اپنے رشتہ داروں، اپنے دوستوں کو بلایا، اور یہ اندر سے مسیح تو ہو چکا تھا، فرشتے نے کہا تھا کہ تو پطرس کو بلا لے، وہ تجھ سے ایسی باتیں کرے گا جس سے تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ اعمال کی کتاب 10 باب جب اس کی 44 آیت کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں جب پطرس کرنیلیس کے گھر میں جاتا ہے، لیکن پطرس یہ باتیں کہہ ہی رہا تھا کہ روح القدس ان سب پر نازل ہوا جو کلام سن رہے تھے، اور پطرس کے ساتھ جتنے مختون ایماندار آئے تھے وہ سب حیران ہوئے کہ غیر قوموں پر بھی روح القدس کی بخشش جاری ہوئی، کیونکہ انہیں طرح طرح کی زبانیں بولتے اور خدا کی تمجید کرتے سنا۔ اور یہاں پر بھی دیکھتے ہیں کرنیلیس اور اس کے خاندان کے اوپر اور جتنے بھی اس کے عزیز و کار دوست آئے تھے ان پر بھی روح القدس نازل ہوا۔ آج اگر ہم کہتے ہیں پاک روح تو آ، روح القدس تو آ میری زندگی میں آ، لیکن عزیزو کیا آپ نے روح القدس پایا ہے؟ کیا اگر آپ نے نہیں پایا تو خداوند کے حضور دعا کریں۔ یہ تیسرا واقعہ میں نے آپ کو بتایا، اب میں آپ کے سامنے چوتھا واقعہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، لیکن اعمال کی کتاب کے مطابق روح القدس آگے پھر گائیڈ کرتا رہا۔ یہ چوتھا واقعہ ہے جو میں آپ کے سامنے شیئر کرنے لگا ہوں۔ اعمال کی کتاب کے اندر 4 دفعہ جو ہے وہ روح القدس نازل ہوا ہے، اور آگے پھر روح نے شاگردوں کو گائیڈ کیا۔ ہم مزید بات کریں گے۔ اسی طرح ہم یہاں پر دیکھتے ہیں افسس کے لوگوں کو، یہاں پر ان لوگوں نے بھی بپتسمہ لے لیا لیکن پاک روح ان لوگوں نے نہیں پایا تھا۔ اس پوائنٹس کو پیاری بہنوں، پیارے بھائیوں یاد رکھیے گا، یہ کلام آپ کے لیے ایک سٹڈی ہے، ہاللیلویہ، آپ کے لیے ایک بہت بڑی عمدہ نالج ہے، اور اس کو ضرور سیکھیں اپنی زندگی میں اور آگے بھی شیئر کریں۔ اور یہ ہم جو بات بار بار کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ آپ روح القدس پائیں اور روح القدس کی نعمتوں سے بھر جائیں۔ جی چوتھا واقعہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، اعمال کی کتاب اس کا 19واں باب اس کی پہلی آیت آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ لکھا ہے جب اپلوس کرنتس میں تھا تو ایسا ہوا کہ پولس اوپر کے علاقے سے گزر کر افسس میں آیا، اور کئی شاگردوں کو دیکھ کر ان سے کہا کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ انہوں نے اس سے کہا ہم نے تو سنا بھی نہیں کہ روح القدس نازل ہوا۔ اب ان لوگوں نے بھی بپتسمہ لے لیا تھا، لیکن یہاں پر 2 شخص ہیں، ایک اپلوس ہے اور ایک پالوس ہے۔ اپلوس جو ہے وہ بھی کتاب مقدس کا ماہر ہے، لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس نے کہا کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ انہوں نے کہا سنا بھی نہیں ہم نے۔ پھر لکھا ہے انہوں نے ان پر ہاتھ رکھا اور انہوں نے بھی روح القدس پایا۔ ہاللیلویہ۔ سو آج مجھے اور آپ کو خدا کے حضور ٹھہرنے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویہ۔ خدا سے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ مجھے یاد ہے جب آج سے بہت سال پہلے کی بات ہے، جب تقریباً 25 یا 30 سال میرے خیال میں اس بات کو ہو گئے، جب میں نے خداوند کو قبول کیا تو میں نے اس بات کے لیے خداوند کے سامنے منت کی کہ خدا سب کچھ ٹھیک ہے، مجھے روح القدس دے۔ ہاللیلویہ۔ میں اس کے لیے میں نے روزے رکھے کنٹینیو، اے خداوند مجھے روح القدس دے۔ اور آج بھی خدا انہی لوگوں کو جو پیاسے ہیں، جو روح القدس کے پیاسے ہیں، روح القدس ان کو گائیڈ کرتا ہے۔ اب آخر میں چند لمحہ ہم بات کریں گے، یہی روح القدس پر آگے لوگوں کو گائیڈ کرتا رہا۔ مثال کے طور پر آپ حبشی کھوجے کو دیکھ لیں، وہ یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھ رہا تھا اور لکھا روح نے فلپس سے کہا کہ رتھ کے ساتھ ہو لے۔ ہاللیلویہ۔ اب کس نے کہا؟ روح القدس گائیڈ کرتا ہے۔ پاک روح کا بپتسمہ پانے کا سبب یہ ہوتا ہے کہ روح القدس گائیڈ کرتا ہے، یاد رکھیں۔ اور روح القدس نے کہا رتھ کے ساتھ ہو لے، اور جب فلپس وہاں پہنچا اور اس نے حبشی کھوجے کو بپتسمہ دیا، اور پھر لکھا ہے خداوند کا روح فلپس کو اٹھا لے گیا۔ پھر اعمال کی کتاب اس کا 13واں باب جب ہم پڑھتے ہیں، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اعمال کی کتاب 13واں باب اس کی دوسری آیت، بڑی خوبصورت آیت ہے۔ لکھا ہے خداوند کے پاک کلام میں، لکھا جب وہ خداوند کی عبادت کر رہے اور روزے رکھ رہے تھے تو روح القدس نے کہا میرے لیے برناباس کو اور ساؤل کو اس کام کے واسطے مخصوص کر دو۔ اب دیکھیں روح القدس آگے جب ان پر نازل ہوا تو رسولوں کو یا جن پر بھی نازل ہوا، جماعت کے اوپر نازل ہوا، اسی طرح مسیحیت پھیل گئی، اور لکھا روح القدس ان میں رہ کر کام کرتا تھا۔ اور یہاں پر بھی روح القدس نے کہا میرے لیے برناباس
اور سال کس کام کے واسطے مخصوص کر دو۔ اور یہاں پر بھی ہم اور دیکھتے ہیں اعمال کی کتاب، لیکن یہ جاننا بہت ضروری ہے عزیزو، تاکہ ہم اس بات کو جان سکیں، ہاللیلویہ، تاکہ ہم اس کو سمجھ سکیں اور اس کی ہم پاسداری کر سکیں۔ پالوس رسول نے یہاں پر بھی دیکھیں ایک بڑی خوبصورت بات کہی اعمال کی کتاب کے اندر، وہ کہتا ہے دیکھو میں روح القدس میں بندھا ہوا یروشلم کو جاتا ہوں، اور مجھے نہیں پتا کہ مجھ پر کیا گزرے گی، لیکن روح القدس ہر جگہ گواہی دے کر مجھے یہی کہتا ہے، قید اور مصیبتیں تیرے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ مصیبت میں ہیں، کسی مشکلات میں ہیں، روح القدس آپ کو گائیڈ کرے گا، روح القدس آپ کی رہنمائی کرے گا، ہاللیلویہ۔ پھر ہم یہاں پر دیکھتے ہیں جب خداوند کے لوگ آگے چلے گئے، اعمال کی کتاب 16واں باب، تو لکھا روح القدس نے انہیں آسیہ میں کلام سنانے سے منع کیا۔ سو ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ میرے خیال میں یہ چھوٹی سی سٹڈی میں نے آپ کو دی ہے۔ پیاری بہنوں، پیارے بھائیوں، بائبل کی تعلیم کے مطابق چلنا بہت ضروری ہے۔ آئیں آج خدا کے حضور جھکیں اور کہیں خدا مجھے گائیڈ کر، اے پاک روح تو جو میرا مددگار ہے مجھے گائیڈ کر۔ اس لیے پالوس رسول نے کہا تھا گلتیوں کے خط کے اندر، روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی ہے۔ حوالہ پڑھ کر آگے بولنا ہی کافی نہیں، کیا روح القدس میں نے پایا ہے۔ اور اسی گلتیوں کے خط میں پالوس کہتا ہے اگر ہم روح کے سبب سے زندہ ہیں تو روح کے موافق چلنا بھی چاہیے، ہاللیلویہ۔ اس لیے پالوس رسول بھی کرنتھس میں کہتا ہے، آگے جیسے میں نے کہا پھر کیسے کلیسیا بڑی، روح القدس کام کرتا رہا۔ پالوس کہتا ہے ہم نے نہ دنیا کا روح پایا بلکہ وہ روح پایا تاکہ ان باتوں کو جانے جو خدا نے ہمیں عنایت کی ہیں۔ سو پیاری بہنوں، پیارے بھائیوں، کرسچن کارکن، اسٹوڈنٹس، یاد رکھیں روح القدس کے بغیر ہماری خدمت مؤثر نہیں ہو سکتی۔ سو خداوند آپ کو برکت دے۔ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، ایک دوسرے سے پیار کریں، اور زیادہ سے زیادہ خدا کے حضور اپنا ٹائم گزاریں، دعا میں، پرستش میں، کلام میں۔ اور آخر میں پھر خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں خدا کے خادم عارف سردار صاحب کے لیے اور ان کی ساری ٹیم کے لیے، اور سچائی ٹی وی کے لیے جو جگہ بہ جگہ خدا کی خدمت کر رہا ہے پورے پاکستان میں۔ میں ان کا شکر گزار ہوں، انہوں نے مجھے بلایا اور خدمت کا موقع دیا۔ سو گاڈ بلیس یو۔ اور سچائی سے واقف ہوگی اور سچائی تم کو آزاد کرے گی۔